अस्सलाम वालेकुम। तो नाज़रीन, आप जैसा कि जानते हैं कि हमारा वो कुरान एक इनकलाबी किताब है। इसके पढ़ने से कौमों की मुर्दा कौमों की ज़िंदगी में जान आ जाती है। इसके पढ़ने से ज़िंदगियों में तब्दीली आती है। ये वो कुरान है, हम उस कुरान की बात कर रहे हैं। तो आज हमने जिन आयात का सिलेक्शन किया है वो आयतें हैं कि वमिनहुम उम्मीयून ला यअलमून किताब। ये सूरह बकरा की आयत है और इसमें जिक्र चल रहा है, आयत नंबर 78 है इल्ला अमानी व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून, कि इनकी सिर्फ ख्वाहिशें हैं या फिर ये कुछ वहम व गुमान रखते हैं, गुमान में ज़िंदगी गुजारते हैं। तो देखिए सूरह बकरा क्या है, ये इस उम्मत मुस्लिमा के लिए एक आईना का काम करती है ये सूरह। इसलिए अल्लाह पाक ने इसको सूरह फातिहा के बाद फौरन रखा है। लोगों ने अपने अल्लाह की किताब के साथ क्या मामला किया, तो इन्होंने अल्लाह के साथ क्या मामला किया, उसकी किताब के साथ क्या मामला किया, इनकी क्या रविश रही है, इसकी बड़ी तफसीलात है। सूरह बकरा हम सारे लोगों को जो इस किताब से मोहब्बत रखते हैं, सूरह बकरा को सबसे पहले देख समझ के पढ़ लेना चाहिए। आइए आज सूरह बकरा की इसी आयत का मुताला करते हैं और देखते हैं कि किताब उनके नज़दीक उसकी हैसियत क्या थी। क्या कहीं वही काम हम तो नहीं कर रहे हैं जो यहूदी करते थे किताब के साथ। तो ये बहुत मज़े की चीज़ है। आप देखिए अल्लाह ताला फरमाता है कि फ़वैलुल लहुम मिम्मा कतबत फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तबूनल किताब बिअयदीहिम। तो एक तो वो लोग हैं जो किताब को नहीं जानते हैं और जो किताब को जानते हैं। दो तरह के लोग हैं, कुछ गुमान रखते हैं, जिसको अल्लाह ताला ने इसी किताब के अंदर बयान किया है। और ये सेम तस्वीर ज़रा आप इसको अपना आईना समझ के सुनते जाइए। अब ये जो गुमान वाले लोग हैं और जो कुछ तमन्नाएं रखते थे, तो इनका गुमान क्या था? इनका गुमान इसी सूरह बकरा में अल्लाह ने बयान किया है। ये कहते थे कि लन तमस्सना नार इल्ला अय्याम मादूदा, कि हमें आग तो सिर्फ चंद दिनों के लिए छुएगी। अगर आग ने छुआ भी, वकालू लय्यत खुलल जन्नत इल्ला मन काना हुदन और नसारा। पहले इन्होंने कहा कि देखो भाई, जो यहूदी है, जो नसरानी है ना, वही सिर्फ जन्नत में जाएंगे। देखिए इनका गुमान कैसा गुमान है। ज़रा आप अपनी उम्मत से कंपेयर करते हुए चलिए तो बहुत आपको मज़ा आएगा। और एक हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत हर वो काम करेगी जो यहूदियों ने किया है। अगर मिसाल दी, अगर वो गोह के बिल में भी गए हों तो ये हमारी उम्मत उस बिल में भी घुसेगी। तो जो कौमें किताब रखती हैं वो क्या क्या करती हैं, क्या क्या कर सकती हैं, क्या कर चुकी हैं, सारा मंजर पस मंजर सूरह बकरा में रखा गया है, ताकि इस किताब को पहुंचाने वाले लोग, समझने वाले लोग इस सारे जो कहना चाहिए कि जो लेवल्स हैं उसको समझ लें, ताकि ये वो गलतियां ना दोहराएं जो पिछली कौमों ने दोहराई हैं। तो अल्लाह ने कहा कि वमिनहुम उम्मीयून ला यअलमूनल किताब, इनमें कुछ लोग हैं जो किताब को नहीं जानते हैं, लेकिन उनके पास कुछ ख्वाहिशें हैं, उनके कुछ गुमान हैं कि हम लोग तो भाई कैसे भी जन्नत में जाएंगे, कुछ करो मत करो, आखिरत में तो बस हमारी शफात हो जाएगी और बेड़ा पार हो जाएगा। सेम यही स्टेटमेंट इस किताब को मानना और समझना, और इस किताब का जब इल्म नहीं होता है, तो यहूदियों के बारे में कहा कि जब इल्म नहीं होने की वजह से क्या होता है, सिर्फ कुछ गुमान होते हैं, कुछ ख्याल होते हैं। वो सिर्फ गुमान कर सकते हैं, ख्याल कर सकते हैं, उनके पास कोई इल्मी बुनियाद नहीं होती है। तो इसकी वजह से उनके गुमान कैसे बनते हैं देखिए। और क्यों बनते हैं? क्योंकि किताब का इल्म नहीं है। क्या है कि भाई हम लोग सब जन्नती हैं, तो बगैर कुछ किए हुए जन्नती होने का गुमान वही कर सकता है जिसको किताब का इल्म ना हो। तो इसको अल्लाह ताला ने बहुत खूबसूरती से जिक्र किया है इसमें
کہ قل اتخذتم عند اللہ عہدا، اللہ نے سوال کیا ہے کیا کہیں پہ ایسا عہد اور کوئی ایگریمنٹ اللہ میاں نے کیا ہے ان سے ذرا پوچھو، اللہ میاں نے ان سے کوئی ایگریمنٹ کر رکھا ہے کیا؟ قل اتخذتم عند اللہ عہدا فلن یخلف اللہ عہدہ، کہ اللہ اس سے اپنے خلاف ورزی نہیں کرنے والا ہے۔ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، جب کتاب کا علم نہیں ہوتا ہے تو انسان جو چاہتا ہے گمان گڑھ لیتا ہے، جو چاہتا ہے ذہن بنا لیتا ہے۔ تو یہ بات اللہ تعالیٰ نے کہی، تو ایسے ہی اس کے بعد یہ حقیقت بتائی کہ تم علم کے بغیر یہ بات کر رہے ہو اور دراصل اللہ پہ جھوٹ باندھ رہے ہو۔ تو پتہ یہ چلا کہ جب ہم کتاب سے ہمارا رشتہ نہیں ہوتا ہے تو ہم سے رہتی ہیں، چاہے کچھ کریں نہ کریں ہماری شفاعت تو ہو ہی جائے گی، ہے نا یہ گمان؟ آپ چیک کر لیجئے۔ تو اللہ نے کہا کہ بھائی اللہ سے کوئی ایسا معاہدہ کیا ہے کیا، کہیں پہ ایگریمنٹ ہے ایسا؟ یہ یہودیوں سے پوچھ رہا ہے۔ تو قرآن میں براہ راست یہ قصہ رکھ کے آپ سے اور ہم سے بھی پوچھ رہا ہے بلا من کسب سیئۃ واحاطت بہ خطیئتہ فاولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون۔ اب اصل حقیقت بتا رہا ہے اپنا اللہ تعالیٰ، اپنا جو اس کی جو مشیت ہے وہ بتا رہا ہے کہ دیکھو بھائی ہمارے ہاں جنت اور جہنم کا تعلق لے گا، جو گناہوں میں لت پت ہو جائے گا تو وہ جہنم میں چلا جائے گا، فاولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون۔ اور اس میں بھی یہ بات بہت مشہور ہے، مسلمان کیسا بھی ہو بھائی جہنم میں جا کے جل بھن کے سزا بھگت کے واپس تو آ جائے گا۔ لیکن قرآن اس کی تصدیق نہیں کرتا، اس کو بلکہ کیا کہہ رہا ہے، یہ امانی کہا اس کو، یہ ان کی کیا ہے، تمنائیں ہیں، وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور ان کے وہم و گمان ہیں۔ تو آپ بھی اس وہم و گمان میں اور اس تمنا میں نہ رہیں کہ چلو بھائی کچھ کریں یا نہ کریں ہم فی الحال تو جنت میں چلے ہی جائیں گے، چاہے کچھ دن جہنم میں جائیں۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اگر آپ کے گناہ ویسے ہوں گے تو آپ جہنم میں ہمیشہ رہیں گے۔ اور دوسری کیٹیگری کیا بتائی، والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ هم فیہا خالدون، اور جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے اپنے اعمال اچھے کر لیے تو ان کے نمی جنت میں آ جائے گا۔ ایسا کوئی اشارہ بھی نہیں ملتا ہے، بلکہ یہ بہت ہی چیلنجنگ وے میں، چونکہ عقیدے کی اصلاح کرنی ہے تو اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں ایک کتاب رکھنے والی قوم یہود و نصارہ سے خطاب کیا اور انہیں بتا دیا کہ بھائی دیکھو تمہارے لیے یہ اصل میں فارمولہ ہے، یہ تم جھوٹ کہہ رہے ہو، لوگوں میں جو تم پھیلا رہے ہو یا یہ تمہارے گمان ہے، یہ امانی ہیں اور یہ تمہارے گمان ہیں، تو اس خوش فہمی میں مت رہو۔ تو دیکھیے دیکھا آپ نے کہ جو لوگ کتاب نہیں پڑھنے کی وجہ سے، قرآن نے کیا کہا کہ صرف خواہشیں رہ جاتی ہیں، کچھ گمان رہ جاتے ہیں جو آدمی خود سے گڑھ لیتا ہے۔ اللہ نے نہ کہیں ایسا بیان کیا ہے، اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے کوئی اللہ سے معاہدہ ہے کیا کہ تم کیسے بھی رہو تم جنت میں جاؤ گے؟ اسی طرح سے انہوں نے کہا کہ جو یہودی ہوں گے، جو نصرانی ہوں گے وہی جنت میں جائیں گے، تو یہ بھی ان کی خوش فہمی ہے، ان کا گمان ہے۔ آج بھی ہم اسی گمان میں رہتے ہیں کہ بھائی ہم امت محمدیہ میں آ گئے ہیں، چاہے جیسے بھی رہیں جنت تو ہمارے باپ دادا کی میراث ہے۔ تو نعوذ باللہ کبھی بھی ایسی خوش فہمی میں، ایسے گمان میں نہ رہیں، قرآن اس کا 100% انکار کرتا ہے۔ تو ہم اسی طرح سے جتنی بھی آیتیں ہیں انشاءاللہ اس ماہ میں ہم قرآن اور اس سے ہمارا کیا تعلق ہے اور قرآن خود اپنے بارے میں کیا تعارف کراتا ہے، ہم انشاءاللہ اس سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر کسی آیت کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔